अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैंने पिछली वीडियो में आपसे वादा किया था कि हम एक नई वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बताएंगे कि होम्योपैथिक मेडिसिन जो हैं वो फ़र्स्ट एड के तौर पे किस तरह से इस्तेमाल की जा सकती हैं और कौन कौन सी वो मेडिसिन जो हमें अपने घरों में रखनी चाहिए। और मैं बल्कि यहाँ इंग्लैंड में तो 2 कंपनियाँ ऐसी हैं जो फ़र्स्ट एड किट बनाती हैं जिसमें 30 के लगभग 30 या 32 मेडिसिन होती हैं, मगर वो बहुत जो उनकी पैकिंग है वो बहुत छोटी सी होती है। 3 या 4 दफ़ा इस्तेमाल की तो एक शीशी जो है दवाई ख़त्म हो जाती है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जैसे मसूद फार्मेसी है और कुछ ऐसी है, उनको चाहिए कि बहुत अच्छी किस्म की फ़र्स्ट एड किट मुतारफ़ करानी चाहिए और उसको मार्केट करना चाहिए। और हर जितने भी होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर हैं या होम्योपैथिक मेडिसिन स्टॉक करते हैं, उनके पास मौजूद होनी चाहिए और वो अच्छी सस्ती कीमत पे लोगों को दस्तयाब होनी चाहिए। और उसके साथ कोई किताबचा होना चाहिए जिसमें होम्योपैथिक की बेसिक जो है मेडिसिन जो है अपना फ़र्स्ट एड के तौर पे इस्तेमाल हो सकती हैं, उनके चंद सिम्पटम लिखे हुए हैं। मुझे एक किताब मेरी नज़र से गुज़री थी, सरगोदा से वो पब्लिश होती है, ग़ालिबन आबिद हुसैन हैं होम्योपैथिक डॉक्टर, उनकी लिखी है। उन्होंने हर मेडिसिन की चंद अहम अलामत उसमें दर्ज की हुई हैं। तो मैं समझता हूँ वो बहुत बेहतरीन है, वो भी हर घर में मौजूद होनी चाहिए। तो अब बढ़ते हैं हम कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ, उनका तारफ़ करवाते हैं जो कि अपने फ़र्स्ट एड के तौर पे इस्तेमाल की जा सकती है। मैंने कुछ लिस्ट बनाई है, तो काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं, अब भूल जाता हूँ, इसलिए मैंने वो चंद लिख ली हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एकोनाइट की। एकोनाइट जो है वो जब मौसम जैसे अब सर्दी है, आज पहली दफ़ा दिसंबर की स्नो पड़ी है, बर्फ़बारी हुई है। तो मौसम जब बदलता है अचानक, अचानक मौसम के तब्दील होने से गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी में जब भी मौसम बदलता है, तो उसमें जो भी तकालीफ़ होती है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, हल्का सा बुखार, यानी इसमें तकलीफ़ शिद्दत इख्तियार कर जाती है, आनन-फानन होती है, तशवीश बहुत बढ़ जाती है। तो इसके लिए एकोनाइट का इस्तेमाल करें। 30 पोटेसी में आइडियल है, तो ये बहुत अच्छा असर करती है। इसमें एक अलामत मैं कहूँगा कि मरीज़ को इस कदर तशवीश बढ़ जाती है उसकी कि उसको मौत का खौफ लाहक हो जाता है। इस दवाई में एकोनाइट में मौत का खौफ पाया जाता है। तो एक ही खुराक देने से वो मौत का डर जो है वो दूर हो जाता है। इसके बाद हम बढ़ते हैं, दवाई जो है हमारी आर्निका। आर्निका जो दवाई है वो ज़्यादातर चोट लग जाने, ब्रूज़ हो जाना, अगर आपने दरवाज़ा गुज़रने लगे, बाजू कहीं लग गया या शोल्डर लग गया, ब्रूज़ हो गया, चोट आ गई, गिर पड़ा, बच्चा गिर गया, इसमें इस्तेमाल होती है। दाँत डॉक्टर के पास आप जब जाते हैं दाँतों का इलाज करवाने के लिए, उसके बाद ये दवाई अपना आर्निका इस्तेमाल की जाती है। या किसी हादसे में आप ज़ख्मी हो गए हैं, ज़ख्मी मैं कह लूँगा, या आप को चोटें आई हैं जिससे आपके जो जिस्म पे निशान पड़ गए हैं, तो आर्निका फ़ौरन इस्तेमाल करवाएँ। और अगर कहीं पे खून जम गया है और वहाँ पे अपना पर्पल सा हो गया है, तो उसके लिए भी आर्निका इस्तेमाल की जाती है। मेरे अपने पाँव पे चोट आ गई थी और खून जम गया था नाखूनों में, तो हॉस्पिटल वाले कहते थे कि हमें आपके नाखून उतारने पड़ेंगे। मैंने कहा नहीं, ऐसे ही रहने दें, मैं खुद ही इलाज कर लूँगा। तो आर्निका चंद दिन इस्तेमाल की तो बिल्कुल ठीक हो गया। आर्निका ऐसी है, एस्पिरिन के तौर पे भी इस्तेमाल करती है, खून को पतला रखती है। और ये जब बच्चा पैदा होता है, औरत बच्चा पैदा करती है, तो उसकी जो अंदरूनी जो होती है ब्रूज़, इंटरनल ब्रूज़िंग, उसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है कि बच्चे की पैदाइश के फ़ौरन बाद जो माँ होती है उसको आर्निका दी जा सकती है, तो उससे उसकी तकलीफ़ों में भी कमी आ जाती है। इसके साथ-साथ ये जोड़ों के दर्दों के लिए भी इस्तेमाल होती है, जिसको हम आर्थराइटिस कहते हैं, इसमें भी इस्तेमाल होती है। इसके बाद आ जाती है
एपस मेलिफिका। एपस मेलिफिका जो शहद की मक्खी से बनाई जाती है दवाई, तो इसमें डंग लगने का सा दर्द होता है। जैसे आपको कोई किसी ने डंग मार दिया शहद की मक्खी ने, या जो जिसको हम भूंड कहते थे, वॉस्प, उसने डंग मार दिया, तो उस किस्म के दर्दों के लिए, डंग मारने जैसे दर्दों के लिए ये इस्तेमाल होती है। वैसे भी अगर कोई इस किस्म की चीज़ डंग मार दे तो एपस मेलिफिका का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको भी फर्स्ट एड के तौर पे घर में रखना चाहिए। इसकी एक और बहुत अलामत है, अगर आपके पाँव सूज गए हों, पेशाब खुल के ना आता हो, तो इसके इस्तेमाल से आपके पाँव की सोजन उतर जाती है और पेशाब भी आपको खुल कर आता है। इसके बाद हम बात करेंगे आर्सेनिकम एल्बम। आर्सेनिकम एल्बम जो है, ये आपको अगर बेचैनी, बहुत ही ज़्यादा बेकरारी है, रेस्टलेसनेस है, आपको प्यास लगती है मगर आप थोड़ा थोड़ा पानी पीते हैं ताकि आपका सिर्फ गला ही तर रहे, और ये आपके जब आपको एंग्जाइटी, स्ट्रेस इस किस्म की हो जाती है तो आपका दम घुटने लगता है, यानी आपको सांस लेने में दिक्कत पेश आती है, तो आर्सेनिकम एल्बम जो है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और इससे भी बढ़कर ये फूड पॉइजनर के तौर पर इस्तेमाल की जाती है, बहुत ज़्यादा अच्छा काम करती है। और जब आपको कोई भी गलत किस्म की ग़िज़ा खा लें, आपको उल्टियाँ आने का दिल करे या उल्टियाँ आ जाएं, और बेचैनी बहुत ज़्यादा हो, तो आर्सेनिकम एल्बम को याद रखें। आगे बढ़ते हैं हम बेलाडोना। बेलाडोना जो है, ये इसमें आपका ये दवाई जो है, इसकी अलामतें ये होती हैं कि आपका चेहरा एकदम सुर्ख हो जाता है, जैसे सुर्ख टमाटर हो, ऐसा चेहरा हो जाता है। ब्लड प्रेशर हो या कोई भी हो, गला पक जाना, सोजश, सोजन, इन्फ्लेमेशन जिसको हम कहते हैं, उसमें ये बहुत अच्छा काम करती है। बुखारों में अच्छा काम करती है, खांसी में भी अच्छा काम करती है। सर दर्द, जो सर दर्द बहुत ज़्यादा हो जाए, उसमें ये बेलाडोना को याद रखें। एकोनाइट में भी सर दर्द वैसे होता है, उसमें भी वो सर दर्द के लिए बहुत अच्छी होती है, तशवीश पाई जाती है। अब आगे बढ़ते हैं हम ब्रायोनिया। ब्रायोनिया का मरीज़ जो होता है, उसको ज़रा ठंडक, आराम, वो आराम से लेटा हुआ है कमरे में, रोशनी बंद करके, पर्दे लटका के, कोई भी तकलीफ़ हो तो उसको आराम महसूस होता है। जो ही वो हरकत में आता है तो उसकी तकलीफ़ बढ़ जाती है। ब्रायोनिया में बहुत ज़्यादा खुश्की पाई जाती है, प्यास, ना बुझने वाली प्यास होती है, जितना मर्ज़ी पानी पिए जाएँ, और इसमें इंतहाई दर्जे की कब्ज़ भी होती है। खांसी के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, तो इसको भी आप घर में रखें फर्स्ट एड के तौर पे। आगे बढ़ते हैं हम कार्बोवेज। कार्बोवेज जो है, ये हमारे मैदे के लिए, या हम जिसको कहते हैं हाजमे के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है, और भी इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। जब आपका जो गैस पैदा हो मैदे में खाने के बाद या वैसे, तो आपको बहुत ज़्यादा तशवीश हो जाए, बेचैनी हो जाए, आप ताज़ा हवा के लिए खिड़की खोल के मुंह बाहर निकालें या बाहर निकल जाएं, आपको अंदर कमरे में घुटन महसूस हो, बाहर ताज़ा हवा में अच्छा फ़ील करें, और इसके जो गैस का मैदे में वो ऊपर को उठती है, आपके सीने की तरफ चढ़ती है, और सीने में दबाव बढ़ जाता है, आपको ऐसा लगता है जैसे दम घुट जाएगा। तो आपको कार्बोवेज जो है वो लेनी चाहिए। और इसके बाद हम बात करते हैं कैमोमिला की। कैमोमिला जो है वो बच्चों की दवाई ज़्यादा समझी जाती है। जब बच्चा चिड़चिड़ा हो, या कोई भी हो, मर्द औरत चिड़चिड़ा हो, उसके गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता हो, चीज़ें उठा के फेंकता हो, ख़ास तौर पे बच्चा अपने खिलौने फेंक देता हो उठा के, तो उसको ये कैमोमिला जो है उसका गुस्सा कम करने के लिए, उसको नॉर्मल करने के लिए दी जाती है। बच्चों के दांतों, जब दांत निकल रहे हैं, उसमें भी ये दवाई इस्तेमाल कराई जाती है। तो ये कैमोमिला को भी याद रखें। ये कैमोमिला नॉर्मल रिलैक्स करती है। अगर आपको थोड़ी बहुत एंग्जाइटी, स्ट्रेस है, उसमें भी ये कैमोमिला आपको रिलैक्स करने में मदद करती है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कैलेंडुला। कैलेंडुला जो होती है, ये आपके ज़्यादातर ज़ख्मों के लिए, जब आपके चोट लग जाए, ज़ख्म भर ना रहा हो,
تو اس کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، مدر ٹینکچر کی حالت میں بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، ایکسٹرنلی یوز، اور اس کو ویسے بھی لیا جا سکتا ہے۔ یہ زخم کو بہت جلدی بھر دیتی ہے۔ اور آگے بڑھتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں اسی سے آگے جلسیمیم۔ جلسیمیم جو ہے وہ ہماری جو ہے انگزائٹی، سٹریس اور پینک اٹیک کے لیے بہت زیادہ اچھی استعمال کرتی ہے۔ آپ کو خوف ہے، امتحان کا خوف ہے، ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس کرنا ہے اس کا خوف ہے، خوف کے مارے آپ کو بار بار باتھ روم جانا پڑتا ہے، اور کانفیڈنس نہیں ہے، آپ ڈرپوک ہو، جس کو کہتے ہیں ڈرپوک، تو جلسیمیم کی چند خوراکیں آپ کو آپ کا بزدلی نکال دیتی ہیں، اور آپ کا جو آئی بی ایس ٹائپ کی جو تکلیف ہوتی ہے بار بار باتھ روم جانے میں، اس میں بھی اس کو فائدہ دیتی ہے۔ ہے فیور میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ بچے جو اگزام دینے ہوتے ہیں، جنہوں نے کوئی بھی ٹیسٹ دینا ہوتا ہے یا اسٹیج پہ جانے کا خوف ہوتا ہے، تو ان کو دیں تو ان کے سارے یہ خوف دور ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بھی فرسٹ ایڈ کے طور پہ آپ کو استعمال کرنی چاہیے۔ تو یوفریزیا ایک دوائی ہے جو زیادہ تر اس کو استعمال کیا جاتا ہے آنکھوں کی سوجن کے لیے، آنکھوں میں آنکھیں آپ کی سرخ ہو گئی ہوں، درد کرتی ہوں، اور ناک سے پانی بہتا ہو۔ یہ جو ہے یوفریزیا، اس کو ہے فیور کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ ہے فیور کی میں چند اور دوائیاں ساتھ میں بتا دیتا ہوں، وہ بھی گھر میں آپ کے ہونے چاہیے۔ ایک تو یوفریزیا ہوگی، ایک ہوگی ایلم سیپا جو کہ پیاز سے تیار کرتی ہے۔ جیسے آپ نے پیاز کاٹا ہے تو اس کی جو علامات آتی ہیں، آپ کی آنکھوں میں جلن ہوتی ہے، ناک سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہی علامتیں جو ہوں، چھینکیں آئیں، تو ایلم سیپا، یوفریزیا، نیٹرمیور اور جلسیمیم، یہ چند ادویات جو ہیں جس کو بھی ہے فیور ہو اس کے لیے یہ بہت زیادہ مددگار ہیں، بہت جلدی آرام دیتی ہیں۔ ہے فیور شروع ہونے سے پہلے بھی ان دوائیوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ دوائیاں بھی گھر میں موجود ہونی چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں، ایگنیشیا۔ ایگنیشیا جو ہے وہ آپ کو کوئی اچانک بری خبر ملی ہو، کسی کی فوتگی ہو گئی ہو، کسی کو کوئی حادثہ پیش آ گیا ہو، یا کوئی اچانک ہارٹ کا مریض، ہارٹ اٹیک ہو گیا ہو، ہسپتال سے بری خبر آ گئی ہو، تو فوراً ایگنیشیا لے لیں۔ ایگنیشیا جو پرانے دبے ہوئے غم ہیں ان کے لیے بھی بہت فائدہ دیتی ہے، تو اس کو بھی گھر میں موجود ہونا چاہیے۔ آگے آ جاتی ہے ہیپر سلفر۔ میں چند دوائیوں کی بات کر رہا ہوں ویسے۔ ہیپر سلفر جو ہے ہماری ہومیوپیتھی کی استعمال ہوتی ہے پھوڑے پھنسیوں وغیرہ کے لیے بھی، مگر اس کو ہم سادہ الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں، یہ ہومیوپیتھی کی اینٹی بایوٹک کے طور پہ استعمال کی جاتی ہے۔ 30 میں کروائیں، 200 میں کروائیں۔ یہ بیلاڈونا کے بعد بہت اچھا اثر کرتی ہے۔ اگر بیلاڈونا نے کام کرنا چھوڑ دیا تو اس کے بعد آپ ہیپر سلفر دے سکتے ہیں۔ اچھا، آگے بڑھتے ہیں، ہمیں ایک دوائی ہوتی ہے جس کو ہم عام طور پہ عورتوں کی دوائی کہتے ہیں، پلساٹیلا۔ پلساٹیلا عورتوں کی دوائی اس لیے بھی کہا جاتی ہے کہ عورتیں بہت جلدی نرم مزاج ہوتی ہیں، سینسٹیو ہوتی ہیں، بہت جلدی رونا شروع کر دیتا ہے، کوئی سیڈ سانگ سن لیا، کوئی سیڈ مووی دیکھ لی تو ان کو رونا آ جاتا ہے، آنن فانن رونا شروع کرتا ہے۔ پل میں تولا پل میں ماشا، کبھی گرمی لگ رہی ہے، کبھی سردی لگ رہی ہے، اور کبھی رونا آ رہا ہے، کبھی ہنسی آ رہی ہے، مطلب انپرڈکٹیبل، اور اس کا مریض جو ہے وہ ٹک کے نہیں بیٹھ سکتا، چلتا پھرتا رہتا ہے۔ یہ بھی فرسٹ ایڈ کے طور پہ ہونی چاہیے۔ پھر آ جاتی ہے ایک رسٹاکس۔ رسٹاکس جو ہے اس کو ہم عام زبان میں دھوبی کی دوائی کہتے ہیں، جس کو کیونکہ وہ دھوبی پانی میں رہتا ہے تو اس سے تکلیفیں بڑھتی ہے۔ پانی میں ہاتھ ڈالنے سے تکلیف بڑھ جائے، جوڑوں کے درد میں، سردیوں میں خاص طور پہ یہ بہت اچھا کام کرتی ہے آرتھرائٹس کے لیے۔ اور جو ہی آپ نے پانی میں ہاتھ ڈالا تو آپ کو پیشاب کی حاجت ہو جاتی ہے، پیشاب کرنا آنا شروع ہو جاتا ہے، پیشاب کو آپ کو جانا پڑتا ہے۔ یعنی یہ رسٹاکس خصوصی طور پہ جوڑوں کے دردوں کے لیے آرنیکا کے ساتھ ملا کر بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ برائیونیا کے درد جو ہے
وہ آرام کرنے سے اس کو آرام ملتا ہے، جبکہ رسٹاکس کا مریض مسلسل چلتا پھرتا رہے تو وہ ٹھیک رہتا ہے، جو ہی وہ بیٹھ جاتا ہے جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو اس کے دردوں میں تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں نکسوا میکا کی۔ نکسوا میکا ہومیوپیتھک کی دوائیوں کی سرتاج دوائی ہے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں بد ہضمی اور سر درد، قبض، اس میں یہ زیادہ تر استعمال کی جاتی ہے۔ اور اس میں یہ ہے کہ آدمی جو ہوتا ہے وہ بہت محنتی ہوتا ہے، کام کے پیچھے، جس کام کے پیچھے شروع ہو جاتا ہے وہ اس کو کام کر کے ہی چھوڑتا ہے۔ مگر اس میں ایک چیز یہ ہوتی ہے، یہ جو عیاش قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جو مجرب قسم کے نسخے ٹوٹ کے اپنے جو کیا اس کو بولتے ہیں ہمیں حکمت میں نسخے وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں، نام میں بھول گیا ہوں یہ، سوری۔ تو اس قسم کی اور کباب شباب، اس قسم کی چیزوں کا وہ عادی ہوتا ہے اور آئے دن اس کا معدہ خراب رہتا ہے، تو اس کے لیے نکسوا میکا بہت اچھا کام کرتی ہے، اور سر درد وغیرہ میں بھی بہت فائدہ دیتی ہے، اور نروس سسٹم کو آپ کو اسٹرانگ کرتی ہے، اعصابی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ کالی فوس، میں بھول گیا ہوں، کالی فوس جو ہے وہ بھی ایک ہمارا بہت اچھا ٹونک ہے، خاص طور پہ جو اسٹوڈنٹ ہیں، طالب علم ہیں، بچوں کو یہ ضرور لینی چاہیے، روزانہ لینی چاہیے۔ یہ آپ کی یادداشت کو اچھا رکھتی ہے، آپ کوئی بھی چیز جو ہے اپنا ہوم ورک اچھی طرح کر سکتے ہیں، یاد رکھ سکتے ہیں، اور یہ آپ کے جو اعصابی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ اور پھر آ جاتی ہے لائکوپوڈیم۔ لائکوپوڈیم جو ہے آپ کے جو رائٹ سائڈ ہے نا، جسم کے رائٹ سائڈ جو آپ کی ہے، اس میں زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پیٹ جو ہے غبارے کی طرح پھول جاتا ہے، آپ کے جو آپ کو کھٹے ڈکار آتے ہیں، اس کا دباؤ جو ہے بیلی بٹن سے نیچے کی طرف بڑھتا ہے۔ اگر آپ کو ٹریپ ونڈ ہے تو اس کا نیچے کی طرف، بیلی بٹن سے نیچے کی دباؤ ہوتا ہے، تو یہ زیادہ تر دائیں طرف کی تکالیف، دائیں طرف کا آپ کا گردہ اس میں درد ہو، دائیں طرف کی تکلیف ہو، تو اس میں یہ کام کرتی ہے۔ اس کے برعکس جو ہے لیکسس جو ہوتی ہے، لیکسس کا مریض کی جو ہے وہ بائیں طرف کی تکلیف اس میں زیادہ پائی جاتی ہے، بائیں سائڈ پہ۔ اور لیکسس کا مریض جو ہوتا ہے کہ یہ سانپ کے زہر سے تیار کی جاتی ہے لیکسس، وہ بند کمرے میں اس کو گھٹن ہوتی ہے، وہ بار بار آپ دیکھیں گے جیسے سانپ آپ نے ایسے باہر نکالتا نا، تو وہ مریض بھی باہر نکالے گا۔ وہ گلے کے نزدیک کوئی چیز برداشت نہیں کر سکتا، ٹائی نہیں برداشت کر سکتا، سکارف نہیں برداشت کر سکتا، کمر کے گرد بیلٹ تنگ، وہ اس کو کوئی بھی چیز تنگ جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتی۔ تو اس کی جو لیکسس ہے، یہ بائیں طرف کی باڈی جو ہے، اس میں جو تکلیف ہوتی ہیں، دل کی تکلیف کے لیے بھی بہت اچھی ہے، یہ بھی لیکسس بھی گھر میں موجود ہونی چاہیے۔ اس طرح سے اور بھی کچھ دوائیاں ہیں، ہم اگلے ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ دوائیوں کا ذکر کرنا شروع کر دیں گے، جو کہ گھروں میں موجود ہونی چاہیے۔ آج تک کے لیے یہ اتنا ہی کافی ہے، اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اپنے عزیزوں کا بھی، اڑوس پڑوس کا بھی، اور ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔